TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं रुखसा शहजाद। क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासर हुआ है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 2,57,911 है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा भर में कोरोना के वार तेजी से जारी हैं। कनाडा भर में कोरोना मरीजों की मजमूई तादाद 8,08,120 तक जा पहुंची, जबकि हलाकतें 20,835 हो गईं, जबकि 7,47,110 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासर हुआ है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 2,70,911 है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद 10,046 तक पहुंच चुकी है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद 2,79,472 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद 6,338 है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में 1,27,036 अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि 1,710 अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में 70,952 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद 1,259 है। कनाडा में बेघर अफराद के लिए वफाकी हुकूमत का हाउसिंग प्रोग्राम एक लाइफ लाइन है, जो कोरोना वायरस के दौरान महफूज रहने की कोशिश कर रहे हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा में बेघर अफराद के लिए वफाकी हुकूमत का हाउसिंग प्रोग्राम एक लाइफ लाइन है, जो कोरोना वायरस के दौरान महफूज रहने की कोशिश कर रहे हैं। माहिरीन का कहना है कि वबाई अमराज के दौरान पनाहगाह महदूद होने की वजह से मुस्तकिल रिहाइश की जरूरत और भी ज्यादा है। माहिरीन का कहना है कि इस मौसम सरमा में बेघर अफराद को पहले से ज्यादा खतरे का सामना करना पड़ा है। प्री रीस में जहाँ दर्जा हरारत -30 से -40 तक पहुँच गया है, जबकि कोरोना वायरस के सबब पनाहगाहों में दाखिला भी महदूद है। वफाकी हुकूमत के मुताबिक लोगों का अपने घर वबाई सूरत हाल के दौरान खुद को महफूज रखने की एक बेहतरीन जगह है। ऑन्टेरियो में कारोबारी अफराद को महदूद सलाहियत पर कारोबार दोबारा खोलने की इजाज़त होगी। सूबाई हुकूमत की जानिब से कहा गया है कि सेहत आमा के 3 यूनिटों में पाबंदियां कम होती नजर आएंगी। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। ऑन्टेरियो में कारोबारी अफराद को महदूद सलाहियत पर कारोबार दोबारा खोलने की इजाज़त होगी। सूबाई हुकूमत की जानिब से कहा गया है, सेहत आमा के 3 यूनिट्स में पाबंदियां कम होती नजर आएंगी। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड ने इस बदलाव का ऐलान उनकी हुकूमत के ऑन्टेरियो के 34 पब्लिक हेल्थ यूनिट्स को बतदरीज किलर कोड से दोबारा खोलने वाले फ्रेमवर्क में मुंतकिल करने के मंसूबे के तहत किया। ऑन्टेरियो सूबे में 26 दिसंबर से लॉकडाउन नाफिज है और 4 हफ्ता कबल ही स्टे एट होम ऑर्डर शामिल किया गया था। डग फोर्ड ने कहा कि आज हम बादलों से सूरज की रोशनी का कुछ वक्फा देख रहे हैं। आने वाले दिनों में सूबे के चंद हेल्थ यूनिट्स में भी स्टे एट होम ऑर्डर उठा लिया जाएगा। चंद हिस्सों में 16 फरवरी तक बरकरार रहेगा। ताहम टोरंटो, पील और यार्ड के इलाकों में कम से कम 22 फरवरी तक ये हुक्म नाफिजुल अमल है। आने वाले हफ्तों में सूबा आहिस्ता आहिस्ता मजीद खित्तों को रंगीन कोड वाले निज़ाम में मुंतकिल कर देगा, जिसमें सब्ज, पीला, ऑरेंज, सुर्ख और सुरमई लॉकडाउन मरहले शामिल हैं। दुनिया का कोई खिता कोरोना वायरस की मूजी वबा से महफूज नहीं। इसके मरीजों और अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 10,70,37,467 तक जा पहुंची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात 23,37,368 हो गई। कोरोना वायरस के दुनिया भर में 2,56,39,347 मरीज अस्पतालों, करंतना मराकज में जेर इलाज और घरों में आइसोलेशन में हैं, जिनमें से 1,02,997 की हालत तशवीशनाक है, जबकि 7,79,13,804 कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस से अमेरिका में 4,76,405, भारत में 1,55,195, ब्राजील में 2,32,248, बर्तानिया में 1,12,798, फ्रांस में 79,423, स्पेन में 62,295, इटली में 91,580, तुर्की में 26,900, जर्मनी में 62,597, सऊदी अरब में 6,406, चीन में 4,636, पाकिस्तान में 12,066 अफराद मौत के मुंह में पहुंच गए हैं। मोहल्ले कोरोना वायरस ने अमरीकी रिपब्लिकन रुकन कांग्रेस रॉन राइट की भी जान ले ली। खबर एजेंसी के मुताबिक रॉन राइट के साथ उनकी अहलिया भी कोरोना वायरस से मुतासर हुई थीं, जो अस्पताल में जेर इलाज हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
امریکی ریپبلکن رکن کانگریس ران رائٹ بھی کرونا وائرس سے انتقال کر گئے۔ ٹیکساس سے تعلق رکھنے والے 67 سالہ ریپبلکن رکن کانگریس نے 21 جنوری کو کورونا میں مبتلا ہونے کی تصدیق کی تھی۔ خبر ایجنسی کے مطابق ران رائٹ کے ساتھ ان کی اہلیہ بھی کرونا وائرس سے متاثر ہوئی تھیں، جو اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ ریپبلکن رکن کانگریس ران رائٹ 2018 میں کانگریس کے رکن منتخب ہوئے تھے۔ امریکہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 1,500 اموات ہوئیں، جس کے بعد ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 5.25 لاکھ سے بھی بڑھ گئی۔ امریکہ میں سائبر حملے کی خوفناک واردات سامنے آئی ہے، جس میں ہیکرز نے ہزاروں افراد کی جانوں سے کھیلنے کا منصوبہ تیار کیا تھا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ امریکہ میں سائبر حملے کی ایک خوفناک واردات سامنے آئی ہے، جس میں ہیکرز نے ہزاروں افراد کی جانوں سے کھیلنے کا منصوبہ تیار کیا تھا۔ رپورٹ کے مطابق ریاست فلوریڈا کے شہر اولڈسمار کے ایک واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کے سافٹ ویئر سسٹم پر ہیکرز نے حملہ کیا اور واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کے سافٹ ویئر کا کنٹرول حاصل کر لیا۔ ہیکرز نے پانی صاف کرنے کے ٹینک میں سوڈیم ہائیڈرو آکسائڈ کی مقدار خطرناک حد تک بڑھا دی، جس کا زیادہ استعمال نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ پلانٹ پر کام کرنے والے ایک ملازم نے غیر معمولی صورتحال دیکھ کر مالک کو خبردار کیا، جس کے باعث فوری طور پر پولیس اور متعلقہ اداروں کو آگاہ کیا گیا، جس کے بعد حکام نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے ہزاروں افراد کی صحت اور جانوں سے کھیلنے کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق اس ٹینک میں پانی کو صاف کر کے علاقے کے 15,000 رہائشیوں کو پانی فراہم کیا جاتا ہے۔ امریکی وفاقی تحقیقاتی ایجنسی FBI اور سیکرٹ سروس اس واقعے کی تحقیقات کر رہی ہیں۔ امریکی ریاست ٹینیسی میں ڈکیتی کی پرینک ویڈیو بنانے والے یوٹیوبر کو شہری نے اصل ڈاکو سمجھ کر گولی مار دی، جس کے نتیجے میں نوجوان یوٹیوبر ہلاک ہو گیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی ریاست ٹینیسی میں ڈکیتی کی پرینک ویڈیو بنانے والے یوٹیوبر کو شہری نے اصل ڈاکو سمجھ کر گولی مار دی، جس کے نتیجے میں نوجوان یوٹیوبر ہلاک ہو گیا۔ برطانوی نشریاتی ادارے کے مطابق امریکی ریاست ٹینیسی کے دارالحکومت نیوشال میں ٹیموتھی ویلکس نامی یوٹیوبر ہاتھ میں 2 بڑے چاقو تھامے فیملی پارک کے باہر لوگوں کو ڈرا دھمکا رہے تھے، جبکہ ان کا دوست ویڈیو بنا رہا تھا کہ اس دوران 23 سالہ نوجوان نے یوٹیوبر کو اصلی ڈاکو سمجھا اور گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ یوٹیوبر کو گولی مارنے والے نوجوان نے پولیس کو بتایا کہ مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ یہ ایک مذاقیہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے، میں نے بس یہ دیکھا کہ چاقو بردار شخص لوگوں سے لوٹ مار کر رہا ہے اور اب میری جانب بڑھ رہا ہے، تو میں نے اپنے دفاع میں فائرنگ کر دی۔ یوٹیوبر کے دوست نے بھی پولیس کو بتایا کہ ہم یوٹیوب کے لیے ایک پرینک ویڈیو بنا رہے تھے، جس میں لوگوں کو چاقو دکھا کر ڈرا رہے تھے اور ان کے رد عمل ریکارڈ کر کے پھر انہیں حقیقت بتاتے۔ پولیس نے جائے وقوع سے کسی کو گرفتار نہیں کیا۔ اس قسم کے واقعات سے بچنے کے لیے یوٹیوب نے پالیسی بھی وضع کی تھی، تاہم ایسے واقعات تھم نہ سکے۔ ماہرین ایسے خطرناک مذاق کی ویڈیوز پر پابندی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ عالمی ادارے صحت کی جانب سے کرونا وائرس کی نئی اقسام سامنے آنے کے بعد اس کی روک تھام کے لیے بنائی گئی ویکسینز کے مؤثر ہونے سے متعلق تحفظات کا اظہار کر دیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ عالمی ادارہ صحت کی جانب سے کرونا وائرس کی نئی اقسام سامنے آنے کے بعد اس کی روک تھام کے لیے بنائی گئی ویکسینز کے مؤثر ہونے سے متعلق تحفظات کا اظہار کر دیا ہے۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے عالمی ادارہ صحت کے سربراہ ٹیڈروس ایڈھانوم نے کہا ہے کہ کرونا کی نئی شکل سامنے آنے کے بعد جنوبی افریقہ میں آسٹرازینیکا ویکسین لگانے کا سلسلہ معطل کرنے کے بعد ہمیں اس بات کا اندازہ کر لینا چاہیے کہ اس وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ہمیں ہر طرح کے اقدامات کرنا ہوں گے۔ عالمی ادارہ صحت کے سربراہ نے کہا کہ کرونا وائرس کی نئی سامنے آنے والی شکلوں اور اقسام نے دستیاب ویکسینز کے مؤثر ہونے سے متعلق کئی شبہات اور تحفظات پیدا کر دیے ہیں۔ انہوں نے اسے تشویشناک خبر قرار دیا کہ کرونا وائرس کے لیے دستیاب ویکسینز میں سے کوئی بھی جنوبی افریقہ میں تشخیص ہونے والی کرونا وائرس کی تبدیل شدہ شکل کے خلاف پوری طرح مؤثر نہیں ہے۔ دوسری جانب جنوبی افریقہ میں ملک میں وائرس کی نئی شکل کے خلاف حوصلہ افزا نتائج سامنے آنے کے بعد ایک ہفتے کے اندر ہی ویکسینیشن کا سلسلہ روک دیا گیا ہے۔ معروف گلوکار و سوشل ورکر شہزاد روئے نے اپنے نئے ریپ سانگ کون کس کا آدمی ہے میں بھارتی وزیر اعظم کی کھچائی کی، جو سوشل میڈیا صارفین کو بھا گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ معروف گلوکار اور سوشل ورکر شہزاد روئے نے اپنے نئے ریپ سانگ کون کس کا آدمی ہے میں بھارتی وزیر اعظم کی کھچائی کی، جو سوشل میڈیا پر صارفین کو بھا گئی۔ اپنے اس نئے ریپ سانگ میں شہزاد روئے خود بھی شامل ہیں اور گانے کے ایک حصے میں انہوں نے مودی کی طرح ایک شخص کو بھی اپنی ویڈیو میں شامل کیا ہے۔ پورے ریپ سانگ میں مودی حکومت کی جانب سے پاک بھارت تعلقات میں نفرت عام کرنے سمیت فلموں پر پابندی سے متعلق فیصلوں پر مودی کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ مداحوں کی جانب سے ریپ سانگ بے
बेहद पसंद किया जा रहा है। एक सारिफ ने कहा कि भारतीय वजीर आजम मोदी इसी लायक हैं, जबकि एक और सारिफ ने शहजाद रॉय की तारीफ करते हुए लिखा कि ये जबरदस्त काम कर दिया। वीडियो में मोदी को लगने वाली सी पैक की किक को भी मद्दाहों ने खूब सराहा। गाने में ये भी दिखाया गया है कि पाकिस्तान की फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी करने वाले भारतीय पायलट अभिनंदन को पाकिस्तान की तरफ से जज्बा खैरसगाली के तहत किस तरह रिहा किया गया था। एक और सारिफ ने गुलकार की तारीफ करते हुए कहा कि म्यूजिक के जरिए असल मसाइल को उजागर करना बेहतरीन है। भारत में 2 माह से जारी किसान एहतजाज की एक और अदाकारा ने हिमायत कर दी। अब तक ज्यादातर फनकार इस मामले पर गैर जानिबदार रहे हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। भारत में 2 माह से जारी किसान एहतजाज की एक और अदाकारा ने हिमायत कर दी। अब तक ज्यादातर फनकार इस मामले पर गैर जानिबदार रहे हैं। भारतीय मीडिया के मुताबिक 26 साल भारतीय अदाकारा और सुपर मॉडल अरुषि रौतेला ने किसानों के एहतजाज की हिमायत करते हुए कहा है कि किसान हमारे मुल्क की रीढ़ की हड्डी हैं और अपने हुकूक के लिए लड़ रहे हैं। अरुषि रौतेला ने शिमला के दौरे के दौरान कहा कि मैं किसानों की हिमायत करती हूँ क्योंकि वो अपने हुकूक के लिए लड़ रहे हैं। ख्याल रहे कि इससे कबल आलमी शोहरत याफ्ता अमरीकी गुलकारा रेहाना ने भारत में किसानों के एहतजाज की हिमायत की थी, तो कई बॉलीवुड अदाकार आइस्तीने चढ़ाकर उन पर जवाबी हमले करने लगे थे। उन्होंने किसान एहतजाज को ड्रामा और साजिश करार दिया था। बॉलीवुड अदाकारों के इस रवैये पर खुद भारतीय अवाम ने भी तनकीद की और कहा था कि इन अदाकारों को मोदी सरकार की जानिब से पैसा दिया जा रहा है, जिसके बदले ये हुकूमत के हक में मुहिम चला रहे हैं। TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TNN टीवी।